अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम TRP 360 के साथ मैं हूं इरफान हैदर। मंजूर वसान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा जो ख्वाब देखने के हवाले से काफ़ी मशहूर समझे जाते हैं। आपको याद होगा माजी में भी वो सियासी पेश गोइयाँ करते हैं और कहते हैं कि उन्होंने ख्वाब देखा था। उन्होंने फिर ख्वाब देखा है, उनकी इन्फॉर्मेशन है, ऑब्जर्वेशन है, क्या वो किस बुनियाद पर ये सारा कुछ कह रहे हैं और उन्होंने क्या कहा है, पहले उस पर बात करेंगे और साथ साथ आपको बताएंगे कौन से वफाकी वज़रा जो हैं वो पर तोल रहे हैं। जी हाँ, वफाकी वज़रा पर तोल रहे हैं तहरीक इंसाफ से। जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत ज़ाहिर जाएगी तो अगली हुकूमत जिसकी बनती हुई देख रहे हैं उससे अभी से ही पहले से राब्ते हो रहे हैं। और चौधरी निसार अली खान साहब अब मज़ीद खामोश नहीं बैठेंगे, कुछ धमाका होने वाला है, इस हवाले से भी आपको आगाह करते हैं। पहले बात कर लेते हैं मंजूर वसान साहब के हवाले से। मुशीर ज़राअत साहब क्या कहते हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा है क्या कहते हैं, पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है, ये जहन में रखकर अगर इनकी पेशगोई को आप समझेंगे और सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि मंजूर वसान साहब का ये कोई ख्वाब नहीं है बल्कि उनकी इन्फॉर्मेशन होगी जो मुझे लगा है। सबसे पहले उन्होंने वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी के हवाले से एक पेशगोई कर दी है। उन्होंने कहा है कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो एक अलहदा पार्टी पर काम कर रहे हैं। जी हाँ, ये कहा है मंजूर वसान ने। मैं वर्ड टू वर्ड बता देता हूं कि उन्होंने क्या कहा है। वो कहते हैं कि इमरान खान साहब इलेक्शन 2022 में करा देंगे। इलेक्शन 2022 अक्टूबर से पहले पहले मैं देख रहा हूं। वैसे अगर 5 साल अगर असम्बलियाँ मुद्दत पूरी करें, जो कि सबकी ख्वाहिश है कि जमहूरियत परवान चढ़ती रहे और 5 साल असम्बलियाँ मुद्दत पूरी करें। पिछली 2 हुकूमतों ने अपनी मुद्दत पूरी की है, अलबत्ता दोनों हुकूमतों में वज़रा आज़म जो है वो तब्दील किए गए थे। 2 वज़रा आज़म ने 5 साल मुकम्मल किए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में यूसुफ रज़ा गिलानी और फिर राजा परवेज़ अशरफ साहब, और हमने देखा कि नून लीग के दौर में नवाज शरीफ के बाद फिर शाहिद खान अब्बासी को बनाया गया था। दोनों वज़ीर आज़म अदालत से नाअहल कराए गए थे या हो गए थे। बहरहाल तो अब सूरत हाल ये है कि 2022 में क्यों होगा, मंजूर वसान क्यों कह रहे हैं। मंजूर वसान का कहना है कि इलेक्शन 2022 में इसलिए होने जा रहा है कि खान साहब जो हैं बल्दियाती इलेक्शन नहीं कराने जा रहे और खान साहब 2022 में ही इलेक्शन करवा देंगे, क्योंकि मज़ीद वक्त देंगे तो शायद उनकी मकबूलियत में मज़ीद कमी आती जाएगी, क्योंकि महंगाई के मसाइल आपको पता है कि वो शामिल है। साहब में वो शाह महमूद कुरैशी के हवाले से बहुत अहम बात करते हैं। शाह महमूद कुरैशी के हवाले से उन्होंने जो ख़बर दी है, मैं इसे ख़बर इसलिए कह रहा हूँ गो कि वो कह रहे हैं कि ये पेश गोई है उनकी। ख़बर इसलिए कह रहा हूँ कि मंजूर वसान साहब का ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नज़रियात और शाह महमूद कुरैशी के नज़रियात अभी भी मिलते हैं। और शाह महमूद कुरैशी साहब जो है वो पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में समझा जाता है कि कंफर्ट नहीं है। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन एक बड़ी वजह यह है कि शाह महमूद कुरैशी साहब की एक्सपेक्टेशंस थी कि उम्मीद थी उन्हें कि वज़ीर आला उन्होंने बनाया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था और उन्हें वज़ारत ख़ारजा की सीट दी गई थी। तो उन्हें यह लगता है, बाज़ उनके करीबी लोग भी ये कहते हैं कि वज़ीर ख़ारजा तो वो पिछली हुकूमतों में भी रहे हैं, तो उन्हें तहरीक इंसाफ में आने के लिए कुछ इससे बड़ा मिलना चाहिए था। तो वो कहते हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब एक अलहदा पार्टी पर बनाने पर काम कर रहे हैं। मंजूर वसान मज़ीद कहते हैं कि लेकिन वो अलहदा पार्टी बना नहीं पाएंगे। यानी मंजूर वसान साहब ये कह रहे हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब मुल्क के मौजूदा वज़ीर ख़ारिजा नई पार्टी नहीं बना पाएंगे, बल्कि इलेक्शन से पहले किसी और पार्टी में शामिल हो जाएंगे। और पार्टी कौन हो सकती है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोबारा उन्हें एक्सेप्ट कर ले तो वो दोबारा शामिल होने के लिए हो जाएंगे। या मंजूर वसान का ये कहना कि इसका मतलब है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी थोड़ा ग्रीन सिग्नल दे रही है कि तुसी आने ते आ जाओ, तो वो वाली सिचुएशन है। और इमरान खान साहब के हवाले से मज़ीद कहते हैं कि उनका अब जवाल का जो उरूज था वो हो चुका, अब जो है वो नीचे जाएगा। उनका ग्राफ मकबूलियत का दिन ब दिन कम होता जाएगा और उनका दौर अब ख़त्म हो जाएगा। ये पेश गोई की है आज मंजूर वसान साहब ने। और इसके अलावा आपको बता दें कि चौधरी निसार अली खान के हवाले से मैंने वीडियो के आगाज़ में कहा कि आपको ख़बर देंगे। चौधरी निसार अली खान ने हतमी फ़ैसला कर लिया है कि वो तहरीक इंसाफ ज्वाइन करने जा रहे हैं। अब देखें, दोनों चीज़ें तज़ाद हैं। एक जानिब तो ख़बर ये भी है कि जैसे मंजूर वसान साहब कह रहे हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब अलहदा पार्टी पे काम कर रहे हैं, वो इस हवाले से भी
اگر میں تفصیل سے بتانے لگوں تو شاید ویڈیو بہت طویل ہو جائے کہ چودھری سرور صاحب، علیم خان، جہانگیر ترین صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب اور یہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو علیحدہ پارٹی کے حوالے سے خواہشات رکھتے ہیں اور تحریک انصاف سے علیحدہ ہونا چاہتے ہیں. لیکن جو چودھری نثار علی خان ہیں، چودھری نثار علی خان صاحب کے پاس جو ہے وہ آپشن انہیں دیا گیا تھا پہلے کہ پارٹی میں جو ہے وہ دوسرے نمبر پہ خان صاحب کے بعد، عمران خان صاحب کے بعد سب کچھ آپ ہوں گے، آپ ہماری پارٹی میں آ جائیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ جب سے دھرنا عمران خان صاحب نے دیا تھا اس وقت سے آج تک عمران خان صاحب نے اگر کسی کو ذاتی طور پر کسی کے پارٹی میں شمولیت کے حوالے سے اتنی کوشش کی ہے تو واحد چودھری نثار علی خان صاحب ہیں. اور بہت زیادہ کوشش کی ہے عمران خان صاحب نے. اور ابھی بھی چودھری نثار علی خان نے ایک انٹرویو میں بھی کہا تھا، جب ان سے سوال کیا گیا تھا کہ خان صاحب سے آپ رابطے میں ہیں، تو انہوں نے کہا کہ رابطے ہوتے رہتے ہیں ہمارے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں شامل ہو رہا ہوں. جو میری اطلاعات ہیں وہ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ چودھری نثار علی خان صاحب کو پارٹی میں عہدہ دینے کے حوالے سے بات ہوئی تھی، لیکن انہوں نے کہا تھا کہ وہ کچھ اس سے ان کی قیمت اس سے بڑی ہے. ظاہر ہے انہوں نے یہ لفظ استعمال تو نہیں کیا جو میں کہہ رہا ہوں، لیکن مطلب یہی تھا. تو پھر چودھری نثار علی خان صاحب کو یہ یقین دہانی کروائی گئی کہ دوبارہ انہیں جو دوسری آفر کی گئی تھی، تقریباً یہ کوئی 1 مہینہ پہلے کی بات ہے، انہیں کہا گیا تھا کہ آپ کو وزیر اعظم عمران خان صاحب کے بعد پارٹی میں دوسرا نمبر آپ کا ہوگا، اور اگر اگلی حکومت دوبارہ تحریک انصاف کی بنتی ہے تو پنجاب میں CM پنجاب یعنی وزیر اعلیٰ جو ہے وہ آپ کو بنایا جائے گا. اس شرط پر چودھری نثار علی خان صاحب نے کہا تھا کہ وہ فوری طور پر اس کا جواب نہیں دیتے، اپنے بزرگوں سے، اپنے رشتہ داروں سے، اپنے عزیز و اقارب سے وہ اس حوالے سے مشاورت کریں گے، اس کے بعد آپ کو جواب دیں گے. تو اب وہ مشاورت مکمل ہو چکی ہے جی. چودھری نثار علی خان صاحب نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ تحریک انصاف جوائن کرنے والے ہیں. تو اگلے کچھ دنوں میں چودھری نثار علی خان صاحب پریس کانفرنس کریں گے اور باقاعدہ طور پر وہ اعلان کر دیں گے کہ اب وہ تحریک انصاف کا حصہ ہے. یہ بہت بڑی خبر ہے جو کہ ویڈیو کے آغاز میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں آپ کو آگاہ کروں گا. ساتھ ساتھ 2 اہم وزراء، اب ایک طرف دیکھیں چودھری نثار علی خان صاحب جو ہیں وہ جوائن کر رہے ہیں تحریک انصاف کو، دوسری جانب 2 اہم وفاقی وزراء جو ہیں وہ نون لیگ سے رابطے میں. جی ہاں، یہ خبر ہے. میں کچھ اس طرح آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ایک وفاقی وزیر صاحب جو ہیں ان کا KPK سے تعلق ہے، لیکن KPK وہاں سے تعلق نہیں ہے جہاں پشتو بولی جاتی ہے. تو وہ جو ہزارہ والا ایریا ہے نا، یہاں سے تعلق ہے. وفاقی وزیر آپ سمجھ گئے ہوں گے کون ہوں گے. اور دوسرے بھی ایک وفاقی وزیر ہیں، وہ بھی نون لیگ سے رابطے میں ہیں. اور جن کا تعلق ہزارہ سے ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ یہاں سیٹ نہیں ہے، وہ یہاں ماضی میں بھی نون لیگ میں رہ چکے ہیں دونوں وفاقی وزراء. تو اب وہ دوبارہ نون لیگ کو جوائن کرنا چاہتے ہیں اور انہیں یہ لگتا ہے کہ مستقبل میں دوبارہ نون لیگ اقتدار میں آ سکتی ہے. تو یہ وہ اہم خبریں ہیں. سیاسی ہلچل، سیاسی گرما گرمی اور سیاسی ماحول جو ہے وہ آئے دن گرم ہونے جا رہا ہے. اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ نون لیگ کی جانب اب بھی لوگ، جس طرح میں نے 2 وفاقی وزراء کے حوالے سے بات کی، شاید لوگ ان کی پارٹی میں شمولیت اس لیے اختیار کرنا چاہ رہے ہیں اور یا شاید انہیں معموم بنایا گیا جیسے ہم کہتے ہیں نا، وہ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ بار بار اعلان کر رہے ہیں نون لیگ کے رہنما کہ نواز شریف صاحب دسمبر سے پہلے واپس آ رہے ہیں. کل نواز شریف کے خود صاحبزادی مریم نواز صاحبہ نے کہہ دیا، جب ان سے کہا گیا کہ نواز شریف صاحب کب آ رہے ہیں تو انہوں نے کہا کہ ان کی بیماری کے معاملات ہیں، لیکن میری تو خواہش ہے کہ وہ دسمبر سے پہلے آ جائیں. تو ایک اشارہ تو انہوں نے بھی دے دیا ہے. تو یہ اشارہ شاید اس لیے ہے کہ ان رہنماؤں کو پارٹی کے اندر جو کہ پارٹی سے بیزار ہوتے جا رہے ہیں یا نواز شریف کی غیر موجودگی سے انہیں لگتا ہے کہ ہمیں پھنسا دیا گیا، ایک سخت بیانیے سے خود باہر بیٹھے میں سخت باتیں کرتے ہیں جس کا جو جھیلنا ہمیں پڑتا ہے. تو اس قسم کی باتوں کے بعد لوگوں کے اندر بیزاری تھی، دھڑے بندیاں تھیں، اس کو کور کرنے کے لیے یہ گیم کھیلا جا رہا ہے. بظاہر نہیں لگتا کہ نواز شریف واپس آئیں گے. اسی طرح یہی وجہ ہے کہ وہ وفاقی وزراء جو 2 میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کا بھی جو دھیان ہے، شاید وہ وجہ یہی ہے کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں. اور جہانگیر ترین صاحب کے حوالے سے بھی کچھ خبریں ہیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو آگاہ کریں گے. تب تک کے لیے عرفان حیدر کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.